सर गजाला नौरीन सुनो न्यूज़ से। सर आप हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में जिक्र करते हैं और हम जानते हैं कि अफवाज पाकिस्तान की बहुत कुर्बानियां हैं, शोहदा हैं, उनके अहल खाना हैं और यकीनन हम सब के लिए बहुत काबिल एहतराम भी हैं। अभी आपने जिक्र किया कि रोज़ाना की बुनियाद पर 130 से ज़ायद IBOs हो रहे हैं, एक बहुत बड़ा फिगर है और होना ये चाहिए कि इसके बाद दहशतगर्दी के वाक़यात में कमी होती, लेकिन ग्राउंड रियलिटी इसके बरक्स नज़र आ रही है। हम देख रहे हैं कि दहशतगर्दी के वाक़यात में भी इजाफा हो रहा है रोज़ बरोज़, और हम ये भी देख रहे हैं कि शोहदा की तादाद में भी इजाफा हो रहा है। तो क्या ये ऑपरेशंस मौसर नहीं है या इसकी क्या वजह हो सकती है? अगर इस हवाले से आप कुछ बताना चाहें। शुक्रिया। देखिए, ये जो इंसदाद दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो पाकिस्तान की जंग है, ये एक मंजूर शुदा और एक मरबूत हिकमत अमली के तहत लड़ी जा रही है। मुख्तलिफ सियासी जमातों, स्टेक होल्डर्स और तमाम हुकूमतों ने ये जो हिकमत अमली है इसको मुरतब किया। ये नेशनल एक्शन प्लान, रिवाइज नेशनल एक्शन प्लान और अब अज़्म इस्तेहकाम के नाम से एक डॉक्यूमेंटेड शक्ल में भी मौजूद है। इसके अंदर जो काइनेटिक एक्शंस हैं, जो फौज पाकिस्तान के और कानून नाफिज करने वालों इदारों के काम है, वो भी एक मरबूत हिकमत अमली के तहत किए जाते हैं और वो उसके 4 फेजेस हैं: क्लियर, होल्ड, बिल्ड एंड ट्रांसफर। तो आपका जो सवाल है कि ये क्यों दहशतगर्दी बढ़ रही है, तो वी विल हैव टू देन अंडरस्टैंड दैट व्हाट इज गोइंग ऑन। तो ये जो अफवाज पाकिस्तान का कानून नाफिज करने वालों ने 4 मरहलों में काम करना है, जो एक मरबूत हिकमत अमली तयशुदा, इस पर तमाम स्टेक होल्डर्स का एग्रीमेंट है, क्लियर, होल्ड, बिल्ड, ट्रांसफर। इसमें जो फौज का काम है वो है दहशतगर्दी से इलाकों को क्लियर करना और उनको आर्जी तौर पर होल्ड करना, ताकि वहां पे जो बाकी स्टेक होल्डर्स हैं, जो इंतजामिया है, वो वहां पे उसके लिए एक साजगार माहौल प्रोवाइड किया जाए जिसमें आके वो समाजी और मुआशी मंसूबे लगाए और फिर उस इलाके को कुल्ली तौर पे टेक ओवर करें। इसमें जो फौज है और कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, इन्होंने ये 2 दिहाइयों से ज्यादा जो दहशतगर्दी की जंग लड़ रही है, इसमें 46,000 मुरब्बा किलोमीटर से ज्यादा इलाका है जिसको दहशतगर्दों से क्लियर करवा चुकी है। 46,000 किलोमीटर से ज्यादा मुरब्बा किलोमीटर ज्यादा इलाका है, उसको क्लियर करा चुकी है। एंड दैट इज वाई वी ऑलवेज से दैट देयर इज नो गो एरिया इन पाकिस्तान। यहां कोई ऐसा इलाका नहीं जहां पे अमलन दहशतगर्दों की इजारादारी हो। तो जो क्लियर और होल्ड के फेजेस हैं वो तो मुकम्मल हो चुके हैं। और ये जो आप ऑपरेशन जिक्र करती हैं 130, ये इंटेलिजेंस बेस्ड छोटे बड़े ऑपरेशन जो तमाम कानून नाफिज करने वाले इदारे, इसमें पुलिस भी शामिल है और इसके अंदर इंटेलिजेंस एजेंसी भी शामिल हैं, ये किए जाते हैं इसी को मजीद तकवीयत और दुआम देने के लिए। अब ये जो बिल्ड और ट्रांसफर का काम है, इसमें तमाम स्टेक होल्डर्स का ये भी एग्रीमेंट है कि इसको मुकम्मल होने की जरूरत है। और इसमें जो लीड है दैट इज विद द लोकल गवर्नमेंट एंड द प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स, क्योंकि उसमें आके उन्होंने वहां पे सेहत के, तालीम के, रोजगार के, सोशल इकोनॉमिक प्रोजेक्ट्स लाने हैं ताकि आवाम को जो सा है एक रोजमर्रा की जिंदगी में मसरूफ किया जाए। उसमें भी मैं अपनी पिछली प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी शायद मैंने जिक्र किया था कि जो पाकिस्तान फौज है वो बढ़ चढ़ कर उसमें लोकल गवर्नमेंट्स की, प्रोविंशियल की, नेशनल लेवल पे उसकी आनत करती है और मल्टीपल प्रोजेक्ट्स जो से हैं, तालीम के, सेहत के, रोजगार के, इंफ्रास्ट्रक्चर के, वहां पे इन इलाकों में KPK और बलूचिस्तान में पाक फौज की जो यूनिट्स हैं, फॉर्मेशंस हैं, वो करती हैं। उनकी एक लंबी लिस्ट है, वो आप लोग सब आगाह है उससे और आवाम से आगाह है। लेकिन ये जो आपका क्लियर और होल्ड के बाद चूंकि वो बिल्ड और ट्रांसफर का फेज मुकम्मल नहीं हो रहा, तो उससे हो यह रहा है कि हुकूमत की जो इजारादारी है उसका जो इन्हिसार है, मेन इन्हिसार वो फौजी ऑपरेशंस में रह गया।
ان علاقوں میں حکومت کی اجارہ داری کا ذریعہ یہ فوجی آپریشنز نہیں ہو سکتے خالی. اور اس کی وجہ سے دوسرا یہ ہو رہا ہے کہ کئی علاقے ایسے ہیں جن کو ہم بار بار کلیئر کر رہے ہیں, حوالے کرتے ہیں انتظامیہ کے, دوبارہ جو سا چونکہ بلڈ اور ٹرانسفر فیز نہیں ہوتا وہ دوبارہ کلیئر کرنے پڑتے ہیں. اس کا ایک اور فال آؤٹ یہ ہو رہا ہے کہ آرمی کی جو پرلونگ ڈپلائمنٹ ہے, بیکاز بلڈ اور پھر جو انتظامیہ نے ٹرانسفر لینا ہے ان علاقوں میں صوبائی حکومتوں نے اور جو وہاں کی انتظامیہ لوکل گورنمنٹس ہیں, دے شوڈ ٹیک اوور. وہ چونکہ نہیں ہو رہا تو اس کی وجہ سے جو پرلونگڈ آرمی ڈپلائمنٹ ہے اس کے اپنے ایشوز ہوتے ہیں, اور اس کی وجہ سے فوج کے خلاف ایک زہریلا بیانیہ بنانے کا لوگوں کو موقع ہی ملتا ہے. تو دس از ون ریزن, بٹ دس از ناٹ دی اونلی ریزن. دی ادر ریزن از کہ جو کہ ہمیں اعداد و شمار اور شواہد بتاتے ہیں وہ یہ ہے کہ اگست 2021 سے اس کے بعد سے جو فتنہ الخوارج ہے اور دہشت گرد ہیں ان کی جو سہولت کاری ہے وہ بڑھ چکی ہے جب سے افغانستان میں تبدیلی آئی. اور یہ سہولت کاری جو سی ہے یہ چاہے ٹریننگ کیمپس کی شکل میں ہو, چاہے یہ لاجسٹک سپورٹ کی شکل میں ہو, چاہے یہ افغان شہریوں کا خود فتنہ الخوارج اور دہشت گردوں میں شامل ہونے کی شکل میں ہو, چاہے یہ خودکش بمباروں کی پروویژن کی شکل میں ہو, چاہے یہ جو چھوڑا ہوا امریکی اسلحہ ہے اس کی جدید اسلحے کی فراہمی کی شکل میں ہو, یہ بڑھ چکی ہے. اور اس سلسلے میں حکومت پاکستان افغان عبوری حکومت کے ساتھ رابطوں میں ہے. یہ اس برادر, یہ ہمارا پڑوسی اسلامی ملک ہے افغانستان, اور پاکستان نے ہمیشہ اس کا بڑھ چڑھ کے ساتھ دیا, اسپیشلی جب بھی وہاں پہ کوئی مشکلات آئی. اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ اس برادر اسلام پڑوسی اسلامی ملک کو جس نے ہمیشہ اس کا ساتھ دیا ہے اس کے اوپر خارجین کو قطعاً فوقیت نہ دے. اور یہ وہ خارجین جن کا نہ کوئی دین اسلام سے تعلق ہے, نہ ان کا کوئی انسانیت سے تعلق ہے, اور نہ ہی ان کا کوئی قبائلی اقدار اور رواج سے کوئی تعلق ہے. حکومت پاکستان اور افغانستان کے درمیان بہت سی چیزوں میں رابطے ہیں, اچھے تعلقات ہیں, بہت سے معاملات پہ بات چیت چلتی ہے. اور جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ان دو برادر پڑوسی اسلامی ممالک میں غلط فہمیاں پیدا کر کے رکھنے ڈال سکیں گے وہ, تو ان کو ہم صرف یہی کہیں گے کہ وہ خیالی دنیا میں رہتے ہیں. تیسری جو ایک وجہ ہے, یہ جو بڑھتی دہشت گردی کی آپ نے بات کی, وہ میں بار بار اس فورم سے کہہ بھی چکا ہوں کہ جو فوج ہوتی ہے وہ دہشت گرد سے لڑتی ہے, قوم دہشت گردی سے لڑتی ہے. اسی لیے حکومت نے یہ جو ریوائز نیشنل ایکشن پلان کی ایک نئی شکل جو حکمت عملی کی عزم استحکام کے نام سے تمام سٹیک ہولڈر کے ساتھ بیٹھ کے پیش کی. اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد یہی ہے کہ جو وہ نان کائنیٹک ایکشنز ہیں which are essential to defeat terrorism in totality, ان پہ عمل کیا جائے, جس میں لیڈ باقی سٹیک ہولڈرز کی ہے. اگر ان میں سے 3 سب سے اہم جو ایکشنز ہیں وہ کیا ہیں؟ وہ ہے کہ پاکستان کے کرمنل جسٹس سسٹم کو مضبوط کیا جائے, ٹیرر کرائم نیکسس کو توڑا جائے, جو دہشت گرد ہیں اور جو کرمنل مافیاز کا آپس میں نیکسس بنا ہوا ہے اس کو توڑا جائے. اور تیسرا کہ پوری قوم یک زبان ہو کر دہشت گردی اور شدت پسندی کے خلاف ایک بیانیے پر کھڑی ہو. تو اس میں لیڈ جو سی ہے ان نان کائنیٹک ایکشنز میں بھی باقی سٹیک ہولڈرز کی اور سیاست کی ہے. ہم ان کی ہمیشہ کی طرح بھرپور آنت اور معاونت کرتے رہیں گے. تو ان نٹشل جو آپ نے بات کی, اور بالکل آپ کا جنون سوال ہے کہ اتنے آپریشنز ہو رہے ہیں, کیوں ہو رہے ہیں, تو میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ اٹ از بیکاز کہ کلیئر اینڈ ہولڈ مکمل ہو چکا ہے, بلڈ اینڈ ٹرانسفر کا انتظار ہے اور بڑے عرصے سے انتظار ہے. کراس بارڈر فیسیلیٹیشن ایک پرابلم ہے جس کو ایڈریس کیا جا رہا ہے اور جس کے لیے بہت سی بات چیت کی جا رہی ہے اور ایکشنز لیے جا رہے ہیں. اینڈ تھرڈلی یہ نان کائنیٹک ایکشنز جو ہیں which are part of national action plan, revised national action plan, عزم استحکام, in which the lead is with the non-kinetic partners of this campaign, یہ جو انسانی دہشت گردی کی ہے, this must be done. So that is what is the reason.
تھینک یو سر. سر میں آپ سے